हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं उमर अहमद और आप लोग देख रहे हैं कोड फ्लो उमर। अच्छा, हमने फ्लटर का जो ट्यूटोरियल था विजेट्स का बेसिक, वो मैंने तकरीबन 24 वीडियोस आप लोगों के लिए अपलोड की। इंशाल्लाह बाकी भी अपलोड होंगी। और इसके अलावा मैंने आप लोगों के लिए फायरबेस का भी एक छोटा सा ट्यूटोरियल बनाया। और फ्लटर स्क्रीन न्यूट्रल का जो पैकेज है, जो रिस्पॉन्सिव इसके लिए यूज़ होता है, उसकी जो मोबाइल का जो वर्जन है वो मैंने आप लोगों को सिखा दिया। इंशाल्लाह डेस्कटॉप वगैरह और टैबलेट और इनका भी मैं आप लोगों को सिखा दूंगा। अच्छा, आज जो टॉपिक है और जिस टॉपिक और जिस चीज़ के बारे में हम बात करेंगे वो है डार्ट। ठीक है। और बेसिकली डार्ट यूज़ क्यों होता है, किस लिए यूज़ होते हैं, किसने बनाया है और क्यों बनाया है, ये सारा कुछ हम इस वीडियो में बात करेंगे। ठीक हो गया। और मैं आप लोगों के सामने एक रोड मैप रखूंगा कि डार्ट में हम क्या क्या एक्सप्लोर करेंगे और क्या क्या पढ़ेंगे। सही हो गया। तो अगर आप लोगों में से किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली जल्दी से जाएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप लोगों के सामने हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन आ सके। अच्छा, अगर आप लोग फ्लटर सीखना चाहते हो, ठीक है, फ्लटर जो है एक फ्रेमवर्क है। फ्लटर के ज़रिए हम विजेट्स को एक्सप्लोर करते हैं और एक स्क्रीन बनाते हैं। सही हो गया। जबकि डार्ट है, डार्ट के ज़रिए हम क्या करते हैं, बेसिकली डार्ट एक लैंग्वेज है। देखें, इंसानों के लिए अपनी एक लैंग्वेज है, यानी एक इंसान दूसरे इंसान की बातों को, हालात को कैसे समझता है, वो एक लैंग्वेज है। और फिर हर एक कंट्री, हर एक सिटी की अपनी लैंग्वेज है, इतनी डिफरेंस है। तो फिर हम कंप्यूटर से कैसे कम्युनिकेशन करें, मोबाइल से कैसे कम्युनिकेशन करें, इसके लिए एक लैंग्वेज का होना ज़रूरी है। अब हर चीज़ जो है हर जगह पर अपने फ़ायदे रखती है। अब लोग अगर कहोगे कि एक लैंग्वेज से काम हो सकता है, फिर न्यू लैंग्वेजेस क्यों आ रही हैं, तो मैं इतना कहूँगा कि हर दौर में अपडेट्स होती हैं चीज़ें और न्यू ईजादात होती हैं। ठीक है, तो उसके लिए न्यू लैंग्वेजेस की नीड होती है। सही हो गया। जैसे मैं अगर आप लोगों से बिलफर्ज कहूँ कि जैसे एंड्रॉयड है, तो उसके लिए अपनी एक लैंग्वेज की नीड होगी, आईओएस के लिए एक अपनी लैंग्वेज की नीड होगी, विंडो के लिए अपनी एक नीड होगी लैंग्वेज। और इसी तरह जो रोबोट्स बन रहे हैं आजकल, उसके लिए अपनी, एआई के लिए अपनी। ठीक है, तो हर चीज़ के लिए अपनी लैंग्वेज की नीड होती है, तो उस नीड को पूरा करने के लिए फिर न्यू न्यू लैंग्वेजेस आती हैं। अच्छा, तो जो डार्ट लैंग्वेज है, बेसिकली इसका जो कम्बिनेशन है वो फ्लटर के साथ है। और जो डार्ट है ये सिमिलैरिटी खाता है जावा के साथ। ठीक है, काफ़ी सिंटैक्स में। अच्छा, अब डार्ट जो है, मैं इसको दो हिस्सों में तकसीम करता हूँ, आप लोगों को बताता हूँ। ठीक है, पूरी एक ऐप जो हो गई। फ्लटर और डार्ट को हम इजीली कैसे समझेंगे, इसको इजीली ऐसे समझेंगे कि अगर एक, मैं आप लोगों के सामने ऐप की स्क्रीन बनाऊं, ऐप की स्क्रीन बना दूं। अब ऐप की जो स्क्रीन है वो तो बन गई है, लेकिन उसमें कोई परफॉर्म नहीं हो रहा, ना नेविगेट हो रहा है। ठीक है, ना उसमें कोई डेटा पास हो रहा है, ना कोई डेटा आ रहा है, ना कोई डेटा स्टोर हो रहा है। अब ये सारा कुछ, ठीक है, कि कंडीशंस को कैसे हम संभालें। ठीक है, और इसके अलावा हम रिपीटिशन कैसे करें, और इसके अलावा डेटा को पास कैसे करें, इसके अलावा फंक्शंस को कैसे यूज़ करें, मैनेज करें, क्लासेस को कैसे मैनेज करें। ठीक है, तो इन सारी चीज़ों को हम कैसे मैनेज करेंगे। सही है, मैंने स्क्रीन तो बना ली, बट पीछे जो जितनी चीज़ें हैं जो परफॉर्म करना है, जिसको हम लॉजिक्स कहते हैं, जिसको हम लैंग्वेज, यानी कि हम जो कम्युनिकेट करेंगे उस ऐप के साथ, उस स्क्रीन के साथ, वो कैसे होगा, वो होगा बेसिकली फ्लटर में डार्ट के ज़रिए। अब डार्ट के ज़रिए कैसे होगा, कि डार्ट में क्या होता है, बेसिकली डार्ट में स्टोर करने के लिए एक टॉपिक है, यानी डेटा स्टोर करने के लिए एक टॉपिक है वेरिएबल। अब किस किस किस्म का डेटा स्टोर करना है, वो भी हमें डार्ट एक टॉपिक देता है, उसको कहते हैं डेटा टाइप्स। यानी किस डेटा के, यानी कि कौन सी डेटा हमने स्टोर करनी, उसके टाइप्स बता रहे हैं, पहले से प्री डिफाइंड है, जिसको फिर आगे मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कीवर्ड्स कहते हैं, कीवर्ड्स क्या होते हैं। ठीक है, और अन प्री डिफाइंड क्या होता है, ये सारा कुछ मैं आप लोगों के सामने नेक्स्ट वीडियोस में आप लोगों को बताऊंगा। अच्छा, इसके अलावा ये डार्ट बनाई किसने है, डार्ट की जो लैंग्वेज है, जैसे कि मैं आप लोगों को बताऊं कि हर लैंग्वेज को बनाने वाला कोई ना कोई होता है। तो गूगल ने जो है ये डार्ट को बनाया हुआ है। डार्ट की जो लैंग्वेज है किसने बनाई है, गूगल वालों ने बनाई है।
اچھا اس کے فائدے کافی زیادہ ہیں، پھر آپ لوگ سرچ کر سکتے ہو، ڈاکومنٹیشن پڑھ سکتے ہو، ٹھیک ہے. بٹ ایک دو فائدے میں بتا دیتا ہوں کہ ایک تو یہ بہت زیادہ کلین ہے، یعنی کہ سموتھ چلتی ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ریلوڈ بار بار ریلوڈ کرنے کی اس کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے، ریسٹارٹ کرنے کی نیڈ نہیں ہے، بلکہ اس کی ریفریش ریٹ بہت اچھی، جلدی ریفریش ہوتا ہے اور اپڈیٹ ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ اس کا آرکیٹیکچر بہت ایزی ہے، ٹھیک ہے، یوزر فرینڈلی ہے بہت زیادہ. اور اس کے باقی فائدوں میں کچھ فائدے یہ ہیں کہ آپ اس ڈاٹ کے ایک کوڈ کے ذریعے، یعنی ڈاٹ کو جب فلٹر کے ساتھ ملاؤ تو اس کے ایک کوڈ کے ذریعے آپ ایپ، اینڈرائڈ ایپ بھی بنا سکتے ہو اسی کوڈ کے ذریعے. اسی کوڈ کے ذریعے آئی او ایس یعنی آئی فون کے سسٹمز کے لیے بھی آپ ایپ بنا سکتے ہو، اسی کوڈ کے بیس پر آپ ویب سائٹ بھی بنا سکتے ہو، اور اسی ایپ کے ذریعے ڈیسک ٹاپ ایپ بھی بنا سکتے ہو. یعنی کہ 4 چیزیں آپ ایک ہی کوڈ کی بیس پر کر سکتے ہو، جبکہ باقی لینگویجز میں آپ کیا کرو گے. ہر لینگویج کا بھی یہ نہیں ہے کہ وہ ان کی ڈیمانڈ نہیں ہے یا ان کے فائدے نہیں، لیکن بس ہر ایک لینگویج کے اپنے فائدے ہوتے ہیں. اب یہ ڈیولپر کا کام ہے یا بگنر کا کام ہے کہ وہ کس کو سلیکٹ کرتے ہیں، اس کو کون سی چیز اٹریکٹ کرتی ہے، اور وہ مارکیٹ کے کس ڈیمانڈ کو پورا کرنے کے لیے جاتا ہے، اس کی طرف اس کی اٹریکشن ہوتی ہے. صحیح ہے. تو اب نیکسٹ بات جو ہے اس میں آپ لوگوں کو روڈ میپ دکھا دیتا ہوں کہ ہم کون کون سی چیزیں پڑھیں گے. صحیح ہو گیا. اچھا اگر میں نے اسٹور کی ہوں تو میں آپ کو دکھاؤں گی ڈاٹ کورس. صحیح ہے. اس روڈ میپ کو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے لیے یہ روڈ میپ جو ہے ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا. صحیح ہے. اچھا تو یہاں پر ہم کیا کیا پڑھیں گے، ڈیٹا ٹائپس پڑھیں گے، ویریبلس پڑھیں گے. صحیح ہو گیا. ایف ایلس یعنی کنڈیشنز پڑھیں گے، نیسٹڈ ایف ایلس پڑھیں گے، سوئچ پڑھیں گے، بریک پڑھیں گے، ٹھیک ہے، اور کنٹینیو کو بھی ایکسپلور کر لیں گے، نہیں تو اس کی اتنی نیڈ نہیں. لوپس پڑھ لیں گے. اب لوپس میں کتنی جو ٹاپکس ہیں، ایک ہے فور لوپ، ایک ہے وائل لوپ، ایک ہے ڈو وائل لوپ. اس کے بعد میں آپ لوگوں کے لیے ایک اسائنمنٹ دوں گا یہ والا، جو آپ لوگ بناؤ گے خود. صحیح ہو گیا. اچھا اس کے علاوہ ہم لسٹ پڑھیں گے. لسٹ کے اندر بھی کچھ قسمیں ہیں، میں آپ لوگوں کے لیے بتا دوں گا آگے، جیسے کہ لسٹ آف میپ ہو گیا، سمپل لسٹ ہو گیا، ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ ہم فنکشنز ایکسپلور کریں گے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگ کا یہ کورس جب کمپلیٹ ہوگا تو اس کے بعد آپ لوگ میرا فلٹر کا کورس بھی وزٹ کر سکتے ہو، اگر آپ لوگوں نے ڈارٹ سے شروع کی. اگر آپ لوگوں نے فلٹر دیکھا ہے اور اب ڈارٹ دیکھ رہے ہو تو پھر یہ ہے کہ آپ لوگ اس میں پورا دیکھ لو، آپ لوگوں نے فلٹر پہلے سے ہی کیا ہوا ہے. بٹ اگر کوئی ڈارٹ میں آیا ہوا ہے تو میری ریکمنڈیشن یہی ہوگی کہ پہلے وہ میرا ڈارٹ کے ساری ٹیوٹوریلز کے ساتھ وہ چلے اور اس پر پریکٹس کرتا رہے. ٹھیک ہے. میں ویڈیو کے اینڈ میں کہوں گا کہ اتنی دفعہ آپ لوگوں نے پریکٹس کرنی ہے. اب اس کی برکت سے آپ لوگوں کو کیا ہوگا، اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ آپ لوگ کو کوڈ کے ساتھ فرینڈلی ہو جاؤ گے اور آپ لوگوں کا کانسیپٹس کلیئر ہوگا. صحیح ہے. اچھا اگر آپ میں سے کوئی ویڈیو دیکھ رہا ہے اور ویڈیو کے اندر کوئی ٹاپک، کوئی بات سمجھ نہیں آئی تو کائنڈلی وہ کامنٹ میں مینشن کر سکتا ہے کہ سر یہ چیز ہمیں سمجھ نہیں آئی، اگین ہمیں سمجھا دیں، تو میں نیکسٹ ویڈیو میں اس کو دوبارہ ریمائنڈ بھی کروا دیا کروں گا یا کامنٹ میں جواب بھی دیا کروں گا. صحیح ہو گیا. اچھا تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم کیا کریں گے، میں آپ لوگوں کے لیے ڈیٹا ٹائپ اور اس کے علاوہ ویریبلز ہو گئے، ٹھیک ہے، یہ سارا کچھ بھی میں آپ لوگوں کے سامنے رکھ دوں گا. ٹھیک ہو گیا. تو اگر کسی نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک کر لیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں. ایک نیو ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.